नाजरीन मोहतरम, जरा एक ऐसे जाबिर दरबार का नक्शा जहन में लाइए जहां तख्त पर बैठा हुक्मरान खुद को माबूद कहलवाता हो, जहां हक गोई को बगावत समझा जाता हो और जहां अल्लाह का नाम लेना संगीन जुर्म करार दिया जाता हो। जुल्म अपनी हदों को छू चुका हो, फजा में खौफ तैर रहा हो और हर जबान पर सिर्फ एक ही नाम हो, फिरौन। लेकिन इसी शाही महल की दीवारों के अंदर एक कमजोर नजर आने वाली औरत, एक मां, अपने रब वाहिद पर ऐसा पुख्ता यकीन रखती थी कि दुनिया की सख्त तरीन सजा भी उसके अज़्म को मुतजलजिल ना कर सकी। एक तरफ खोलते हुए तेल की कड़ाही, दूसरी जानिब नन्हे बच्चों की जान का खतरा और दरमियान में एक मां का धड़कता हुआ दिल। क्या वो दबाव में आकर झुक जाती? क्या वो अपने रब का इनकार कर देती? या फिर सब्र इस्तकामत की ऐसी लाजवाल मिसाल कायम करती जिसकी महक रहती दुनिया तक बाकी रहती। आप देख रहे हैं दानियाल वॉइस और आज हम बयान करेंगे फिरौन की बांदी मिशाता का ईमान अफरोज वाकया, जिसने हक की खातिर अपनी और अपनी औलाद की जान निछावर कर दी। दरबार सजा हुआ था, खादिम कतार दर कतार खड़े थे, सिपाही हथियार थामे मुस्तैद थे और फिरौन अपने तकब्बुर में डूबा तख्त नशीन था। इसी महल के एक गूशे में मिशाता मौजूद थी। यहां वजाहत जरूरी है कि कदीम जमाने में बाल संवारने और कंघी करने वाली औरत को मिशाता कहा जाता था। गोया आज की जबान में उसे आराइश करने वाली खातून कहा जा सकता है। वो शाही खानदान की खिदमत पर मामूर थी, मगर दिल से सिर्फ अल्लाह ताला को अपना रब मानती थी। एक दिन वो फिरौन की बेटी के बाल संवार रही थी। उसके हाथ में सुनहरी कंघी थी और उसके दिल में ईमान की वो पोशीदा रोशनी थी जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत से इस महल तक पहुंची थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के जब्र के दौर में तौहीद का पैगाम आम किया। मिशाता के शौहर ने भी यही पैगाम सुनकर ईमान कबूल किया। लेकिन जब फिरौन को खबर हुई तो उसने उसे कत्ल करवा दिया ताकि ईमान की लहर फैल न सके। मिशाता ने अपने 5 बच्चों की परवरिश की खातिर अपना ईमान पोशीदा रखा, मगर तकदीर को कुछ और मंजूर था। एक रोज कंघी उसके हाथ से गिर पड़ी। वो झुकी और बेइख्तियार उसकी जबान से निकला, बिस्मिल्लाह। फिरौन की बेटी ने हैरत से पूछा, क्या तुम मेरे बाप को रब कह रही हो? मिशाता ने जुर्रत भरे लहजे में जवाब दिया, नहीं, मेरा रब और तुम्हारा रब, बल्कि तुम्हारे बाप का रब भी सिर्फ अल्लाह है। यह सुनकर लड़की ने फौरन जाकर सारी बात फिरौन को बता दी। फिरौन गजबनाक हो उठा। उसने मिशाता को दरबार में तलब किया और सख्ती से पूछा, बता तेरा रब कौन है? मिशाता ने पूरे यकीन और वकार के साथ कहा, मेरा रब और तेरा रब सिर्फ अल्लाह ताला है। फिर मंजर बदलता है। फिरौन ने मिशाता को हुक्म दिया कि वो अपने दीन से दस्तबरदार हो जाए, वरना अंजाम इबरतनाक होगा। धमकियां दी गईं, लालच दिया गया, मगर वो ईमान पर पहाड़ की तरह कायम रही। फिरौन ने गजब में आकर सिपाहियों को हुक्म दिया कि एक वसी तानेबे की देग लाई जाए, उसमें तेल अंडेला जाए और उसे दहकते शूलों पर उस कदर गर्म किया जाए कि वो जोश मारने लगे। जब तेल खोलने लगा तो मशाता को उसके सामने ला खड़ा किया गया ताकि वो अपने मुकद्दर का मंजर अपनी आंखों से देख ले। लेकिन वो शहादत की आरजू में साबित कदम रही। उसके चेहरे पर खौफ नहीं, अज़्म था। तब फिरौन ने उसके बच्चों को हाजिर करने का हुक्म दिया ताकि मां के दिल को कमजोर किया जा सके। सबसे बड़े बेटे को लाया गया। वो रोता हुआ मां की तरफ लपका, मगर जालिम सिपाहियों ने उसे उठाकर उबलते हुए तेल में फेंक दिया। मंजर हौलनाक था। मां की आंखें अश्कबार हो गईं, दिल तड़पा, मगर जबान से इनकार हक का एक लफ्ज भी ना निकला। फिरौन ने दोबारा कहा, अगर अपने अकीदे से फिर जाओ तो बाकी बच्चों की जान बख्शी कर दूंगा। लेकिन मशाता ने 2 टोक इनकार कर दिया। फिर दूसरा बच्चा भी इसी अंजाम से दोचार हुआ और आजमाइश की ये कड़ी चलती रही। रिवायात में आता है कि जब सब बच्चों को यके बाद दीगरे खोलते तेल में डाल दिया गया और अब बारी उसके शीर खार बच्चे की आई, तो अल्लाह ताला के हुक्म से वो नन्हा बच्चा बोल उठा और कहने लगा, ऐ मेरी मां,
صبر کیجیے، آپ حق پر ہیں۔ یہ سن کر ماں کا دل اور مضبوط ہو گیا۔ پھر اس معصوم کو بھی تیل میں ڈال دیا گیا اور فضا میں چیخوں کی گونج مدم ہو گئی۔ اس کے بعد سپاہی مشاطہ کو گھسیٹتے ہوئے دیگ کے قریب لائے۔ آخری لمحے میں اس نے فرعون کی طرف دیکھ کر کہا، مجھے تجھ سے ایک درخواست ہے۔ فرعون نے پوچھا، کیا چاہتی ہو؟ اس نے کہا، میری اور میرے بچوں کی ہڈیاں جمع کر کے ایک ہی جگہ دفن کر دینا۔ فرعون نے اس مطالبے کو مان لیا اور پھر اسے بھی دہکتے تیل میں ڈال دیا گیا۔ اے عزیزو، یہ ایمان افروز واقعہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں مذکور ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے شب معراج آسمانوں کی سیر کرائی گئی تو ایک نہایت پاکیزہ خوشبو میرے قریب سے گزری۔ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، یہ خوشبو کیسی ہے؟ انہوں نے عرض کیا، یہ خوشبو مشاطہ اور اس کے بچوں کی ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ بیان فرمایا کہ کس طرح وہ فرعون کی بیٹی کے بال سنوار رہی تھی۔ کنگھی گرنے پر اس کی زبان سے بسم اللہ نکلا، اور جب پوچھا گیا کہ کیا تم فرعون کو رب کہتی ہو، تو اس نے اعلان کیا کہ اللہ میرا رب ہے اور تمہارے باپ کا بھی رب ہے۔ فرعون اس سچ کو برداشت نہ کر سکا اور اس خاندان کو زندہ جلا دیا، مگر اللہ رب العزت نے انہیں ایسا مقام عطا فرمایا کہ قیامت تک ان کی قربانی کی خوشبو باقی رہے گی۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی قربانیوں کو رائیگاں نہ جانے دیتا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا کی اپنی کوئی اولاد نہ تھی، اور بعض روایات میں جس بیٹی کا ذکر ملتا ہے وہ ممکن ہے لے پالک ہو۔ انہیں یہ شرف بھی حاصل ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام انہوں نے رکھا۔ تاریخ میں بیان ہے کہ جب فرعون نے بنی اسرائیل کے بچوں کے قتل کا حکم دے رکھا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اللہ تعالیٰ کے حکم پر انہیں ایک صندوق میں رکھ کر دریائے نیل کے سپرد کر دیا تاکہ پروردگار عالم خود حفاظت فرمائے۔ محل کے قریب سے گزرنے والی نہر میں وہ صندوق بہتا ہوا نکلا۔ ایک دن فرعون اور آسیہ دریائے نیل کے کنارے بیٹھے تھے۔ پانی پر تیرتی ایک شے ان کی نظر میں آئی۔ غور کرنے پر معلوم ہوا کہ یہ ایک لکڑی کا صندوق ہے جو ان کی سمت آ رہا ہے۔ حکم دیا گیا، اسے باہر نکالو۔ جب صندوق کھولا گیا تو اندر ایک حسین و جمیل بچہ موجود تھا۔ قبطی زبان میں پانی کو منہ اور درخت کو سا کہا جاتا تھا، اور چونکہ وہ صندوق پانی اور درختوں کے درمیان پایا گیا تھا، اس نسبت سے حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے اس بچے کا نام موسیٰ رکھا۔ فرعون نے بچے کو دیکھتے ہی کہا، یہ بنی اسرائیل میں سے ہے، اسے فوراً قتل کر دو۔ جان خطرے میں تھی، مگر آسیہ رضی اللہ عنہا نے محبت اور حکمت سے کہا، یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا ہے، اسے قتل نہ کرو۔ ممکن ہے یہ ہمارے لیے نفع کا سبب ہو، یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ ان کے انداز گفتگو اور دانائی نے اثر دکھایا۔ فرعون نے قتل کا ارادہ ترک کر دیا، اور یوں اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی محل میں پرورش پانے لگے جہاں خدائی کا دعویٰ کیا جاتا تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بچپن میں حضرت آسیہ بنت مزاحم رضی اللہ عنہا کی گود میں آئے تو انہوں نے اس معصوم چہرے میں مستقبل کی ایک عظیم شان محسوس کی اور دل سے اسے اپنا بیٹا تسلیم کر لیا۔ انہوں نے فرعون سے جو بات کہی وہ قرآن کریم میں یوں مذکور ہے کہ فرعون کی بیوی نے کہا، یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو۔ ممکن ہے یہ ہمارے لیے نفع بخش ہو، یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ اس فیصلے کے وقت انہیں انجام کا علم نہ تھا۔ فرعون نے بے پرواہی سے کہا، تم چاہو تو اسے رکھ لو، مجھے اس کی حاجت نہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر فرعون بھی آسیہ کی طرح یہ کہہ دیتا کہ یہ بچہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی ہدایت عطا فرما دیتا جیسے آسیہ رضی اللہ عنہا کو عطا فرمائی۔ پھر ایک رات فرعون نے خواب دیکھا کہ اس کا محل تباہ ہو گیا ہے۔ وہ خوف زدہ ہو کر لرز اٹھا اور اس نے نجومیوں کو بلا کر تعبیر پوچھی۔ انہوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والا ایک لڑکا تمہاری سلطنت کے زوال کا سبب بنے گا۔ یہ سن کر اس نے حکم جاری کیا کہ بنی اسرائیل کے ہاں جو بھی لڑکا پیدا ہو اسے فوراً قتل کر دیا جائے اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیا جائے۔ ایسے ہنگامہ خیز دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، مگر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کچھ اور تھا۔ اسی رب کی تدبیر سے
وہ بچہ اسی محل میں پہنچا جہاں اس کے قتل کا فرمان جاری ہوا تھا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا کر در حقیقت انہیں یقینی موت سے بچایا اور بنی اسرائیل کی نجات کا راستہ ہموار کیا۔ قرآن کریم نے ایسی صاحب بصیرت اور صاحب کردار خواتین کی رائے کو قابل قدر قرار دیا ہے۔ اگر فرعون دیگر معاملات میں بھی آسیہ رضی اللہ عنہا کی دانش منانہ آرا پر عمل کرتا تو کبھی ہلاکت اور عذاب کا شکار نہ ہوتا۔ ایک با ایمان اور صالحہ عورت خاندان اور معاشرے دونوں کے لیے بہترین رہنما بن سکتی ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہوئی تو سب سے پہلے حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا ان پر اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور طویل عرصہ تک اپنے ایمان کو پوشیدہ رکھا۔ اس وقت فرعون کفر کی انتہا کو پہنچ چکا تھا اور خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، مگر آسیہ رضی اللہ عنہا کا دل اللہ وحدہ لا شریک کے عشق سے سرشار تھا۔ انہوں نے نہ فرعون کی خدائی کو مانا اور نہ اس کی طاقت ان کے ایمان پر غالب آ سکی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں مومنوں کے لیے فرعون کی بیوی کی مثال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ جب اس نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے اور اس ظالم قوم سے بھی بچا لے۔ یہ آیت سورۃ التحریم کی 11ویں آیت میں مذکور ہے۔ قرآن کی نظر میں حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا حق شناس اور بابصیرت خاتون تھیں۔ انہوں نے اپنے کافر شوہر کی پیروی نہ کی بلکہ اپنے عقیدے میں مستقل اور آزاد رہیں، اسی لیے انہیں اہل ایمان کے لیے نمونہ قرار دیا گیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا عظیم عزم و استقامت والی خواتین میں سے تھیں، جنہوں نے ایمان، شجاعت اور وفاداری کی بے مثال داستان رقم کی۔ وہ نہایت بہادر، حق پر قائم اور خدا ترس خاتون تھیں۔ اس عبادت گزار اور باایمان عورت کی استقامت، جرأت اور دلیری نے انہیں ایسا بلند مقام عطا کیا کہ اہل جنت ان کے مرتبے کو دیکھ کر رشک کریں گے۔ قرآن کریم نے حضرت آسیہ بنت مزاحم رضی اللہ عنہا کو اہل ایمان کے لیے نمونہ قرار دیا تاکہ لوگ گناہوں اور ناموافق حالات کو ایمان چھوڑنے کا بہانہ نہ بنائیں، بلکہ مشکل ترین ماحول میں بھی اپنے عقیدے کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایمان والوں کے لیے فرعون کی بیوی کی مثال بیان کی جاتی ہے۔ جب فرعون کو حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا کے ایمان کی خبر ہوئی تو اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ انہیں راہ حق سے ہٹا دے، لالچ دیا، دھمکیاں دیں، اذیتیں پہنچائیں، مگر وہ اپنے رب واحد کی عبادت پر ثابت قدم رہیں۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صداقت کے دفاع میں فرعون سے مکالمہ کیا، دلائل دیے، مگر فرعون ان کے ایمان کو متزلزل نہ کر سکا۔ محل کا ماحول دن بدن زیادہ پرآشوب ہوتا گیا اور حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے باطل سے کنارہ کشی اختیار کر لی، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مشن کی حمایت جاری رکھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے فرعون کے ظلم کا نشانہ بن رہے تھے، بے رحمی سے قتل کیے جا رہے تھے، یہاں تک کہ قرآن مجید میں جسے مؤمن آل فرعون کہا گیا ہے اسے بھی سخت اذیت دے کر شہید کر دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے کھلم کھلا فرعون کی مخالفت شروع کر دی۔ فرعون کے اندر غصے کی آگ بھڑک اٹھی اور اس نے اپنی ہی بیوی کو بدترین اذیتوں کا نشانہ بنایا۔ جب وہ انہیں ایمان سے ہٹانے کی ہر تدبیر میں ناکام ہو گیا تو اس نے شہادت کا فیصلہ کر لیا۔ اس موقع پر حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے بارگاہ الہی میں دعا کی، جس سے قرآن کریم نے سورۃ تحریم آیت 11 میں یوں نقل فرمایا، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے دے اور مجھے ظالم قوم سے بھی بچا لے۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ فرعون نے انہیں تپتے ہوئے میدان میں زمین پر لیٹا کر ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھونک دیں اور سخت اذیت دی۔ اس نے حکم دیا کہ ایک بھاری چٹان لائی جائے اور کہا کہ اگر یہ ایمان پر قائم رہے تو اسے اس کے اوپر گرا دو، اور اگر اپنے عقیدے سے پھر جائے تو اسے چھوڑ دینا۔ جب وہ چٹان لائی گئی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں اپنا مقام دکھا دیا۔ جنتی گھر کی جھلک دیکھ کر ان کے عزم میں اور اضافہ ہو گیا اور اسی حال میں ان کی روح
कफ़स उनसरी से परवास कर गई। बाद में जब चट्टान उन पर गिराई गई तो वो ऐसे जिस्म पर गिरी जिसमें जान बाकी न थी। यूं हजरत आसिया रजी अल्लाह अन्हा ने ईमान पर साबित कदम रहते हुए शहादत का आला मकाम पा लिया। दोस्तों, रिवायात में जिक्र मिलता है कि हजरत आसिया बिन्त मज़ाहिम रजी अल्लाह अन्हा का मज़ार मिस्र की सरजमीन से मंसूब किया जाता है। आपकी अजीम फजीलतों में से एक ये भी बयान की जाती है कि जन्नत में आपको रसूल अकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफ़ाक़त नसीब होगी। मरवी है कि जब उम्मुल मुमिनीन हज़रत खदीजा अल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने आखिरी अय्याम में थीं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि ऐ खदीजा, तुम्हें इस हालत में देखना मुझे दुश्वार गुजरता है, मगर अल्लाह ताला ने इसमें बहुत सी भलाइयां रखी हैं। और ये भी फरमाया कि जन्नत में तुम्हारा निकाह मेरे साथ हज़रत मरियम बिन्त इमरान अलैहिस्सलाम, हज़रत आसिया बिन्त मुज़ाहिम रज़ी अल्लाह अन्हा और मूसा अलैहिस्सलाम की बहन के साथ किया गया है। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा की इस्तिक़ामत एक पाकीज़ा, बाहिम्मत और बाईमान खातून की रोशन मिसाल है, जिन्होंने हक़ को पहचाना, बातिल के सामने डट गईं और जान की कुर्बानी देकर शहादत का आला मकाम पाया। तारीख़ इंसानियत में उनकी साबित कदमी हर उस शख्स के लिए मशले राह है जो कमाल की मंजिल का तलबगार है। रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कायनात की 4 अजीम ख़वातीन में शुमार फरमाया, जिनमें हज़रत फ़ातिमा उज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा शामिल हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन पर 4 लकीरें खींची और फरमाया, क्या तुम जानते हो ये क्या हैं? साहिब किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले जन्नत औरतों में सबसे अफजल खदीजा बिन्त ख़ुवैलिद, फ़ातिमा बिन्त मुहम्मद, आसिया बिन्त मुज़ाहिम वजह फ़िरौन और मरियम बिन्त इमरान हैं। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी उन ख़वातीन के लिए भी अजीम सबक है जो अपने माहौल या शौहर की कोताहियों को दीन पर अमल ना करने का उज़र बनाती हैं। एक औरत के अंदर वो सलाहियत मौजूद है कि वो जुल्म, बेराह रवी और अखलाकी ज़वाल के ख़िलाफ़ मजबूत दीवार बन जाए, और अगर शौहर फ़िरौन जैसा सरकश ना हो तो अपनी दानाई, हुस्न किरदार और नर्म मिजाजी से उसे भी राह हक़ पर ला सकती है। हकीकत ये है कि औरत माँ हो, बहन हो या बेटी, हर रूप में अल्लाह ताला की अता करदा नेमत है, जिसके बगैर इंसानी मुआशरा अधूरा है। अल्लाह ताला ने मर्द को उसका निगहबान बनाया और औरत को इज्जत व वक़ार का ताज पहनाया। वो अपनी ज़ात में एक मजबूत दरख्त की मानिंद है जो हालात की तपिश और सर्दी दोनों का हौसले से सामना करती है। इसी अज़्म, सब्र और कुर्बानी की बिना पर माँ के कदमों तले जन्नत रखी गई। औरत ही वो हस्ती है जिसके बतन से बेशुमार अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए और इंसानियत को रुश्द व हिदायत का पैगाम अता किया। आज का दौर फ़तों का दौर है। स्क्रीनें हर वक्त साथ हैं, गुनाह आसान और नेकी मुश्किल बना दी गई है। सच बोलने वाला तन्हा रह जाता है और हक पर खड़ा होना मजाक समझ लिया जाता है। ऐसे माहौल में हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा और मिशाता के वाक़यात हमें ये बताते हैं कि ईमान सिर्फ ज़बान का दावा नहीं, बल्कि फ़ैसला कुन लम्हों में साबित कदमी का नाम है। जब हालात आपके ख़िलाफ़ हों, घर का माहौल दीन के मुताबिक ना हो, मुआशरा ताना दे, रिस्क का दबाव हो या रिश्ते ईमान के रास्ते में रुकावट बने, तब भी अल्लाह की इताअत छोड़ देना दुरुस्त नहीं। आज बहुत से लोग ये कहकर हार मान लेते हैं कि घर वाले नहीं मानते, मुझे मजबूर किया जाता है, माहौल ऐसा है, काम की मजबूरी है। मगर हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा हमें सिखाती हैं कि इंसान का रब एक है और असल वफादारी उसी के साथ है। अगर फ़िरौन जैसे जालिम के महल में रहकर भी तौहीद पर कायम रहा जा सकता है, तो हमारे लिए अपने घरों, बाजारों और सोशल दुनिया में दीन पर चलना नामुमकिन कैसे हो सकता है? इस वाक़ये का एक बड़ा सबक ये है कि ईमान की हिफाजत कभी-कभी खामोशी से भी होती है और कभी ऐलान से भी।
हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक मुद्दत तक ईमान छुपाया, हिकमत से काम लिया और मौका आने पर हक का साथ दिया। आज के दौर में भी हर बात हर जगह के देना हिकमत नहीं, मगर दिल में यकीन मजबूत रखना, नमाज की पाबंदी, हलाल कमाई, निगाह की हिफाजत, जबान की पाकीज़गी और हराम से बचना हमारी ईमानी सुतून है। और जब हक को बातिल की लाइन वाज़े हो जाए तो फिर समझौता नहीं होता। मिशाता ने यही मिसाल कायम की कि जब ईमान का मुतालबा इनकार से बदलने को कहा गया तो उसने जान दे दी, मगर ला इलाहा इल्ला अल्लाह की कीमत पर सौदा ना किया। ये वाक़यात हमें ये भी सिखाते हैं कि औरत कमज़ोर नहीं होती। औरत अगर माँ बनकर तरबियत करे तो नस्लें बदल देती है। बहन बनकर हया और गैरत की दीवार बन जाए तो घर सनूर जाता है। बेटी बनकर अदब और पाकीज़गी ले आए तो ख़ानदान की फ़ज़ा बदल जाती है। और बीवी बनकर हिकमत, नरमी और खैरखाही के साथ शौहर को हक की तरफ ले आए तो पूरा मुआशरा सनूर सकता है। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने महल्ले फ़िरौन में रहकर भी ईमान के चिराग को बुझने ना दिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मदद करके हक की तारीख़ का रुख बदल दिया। आज भी अगर घरों में नेकी की शुरुआत हो जाए, नमाज, कुरान, सदका, हलाल, सच्चाई और पर्दा, तो मुआशरे की बड़ी बड़ी खराबियां खुद ब खुद कम होने लगती हैं। आज के दौर में सबसे बड़ा इम्तिहान ख्वाहिश है। इंसान जानता है कि गलत किया है, फिर भी नफ्स कहता है सब करते हैं, जमाना बदल गया है, दिल साफ होना चाहिए। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा का पैगाम ये है कि दिल की सफाई अमल से साबित होती है, सिर्फ दावे से नहीं। अगर दिल वाकई साफ है तो वो अल्लाह की नाफरमानी पर मुतमईन नहीं रहता। सोशल मीडिया के दौर में शोहरत, तारीफ और लाइक्स भी फितना है। बंदा नेकी भी दिखावे के लिए करता है और गुनाह भी फख्र के साथ कर लेता है। ये वाक़यात हमें इखलास की तरफ बुलाते हैं कि अल्लाह के लिए काम करो, अल्लाह के लिए बच्चो और अल्लाह के लिए डटे रहो, चाहे दुनिया साथ दे या ना दे। अमली तौर पर हमारी राहें वाज़े हैं। नमाज को जिंदगी का मरकज़ बनाएं, 5 वक्त की पाबंदी के साथ, कुरान करीम की रोज़ाना तिलावत या तर्जुमा का थोड़ा हिस्सा, हलाल और हराम की पहचान, ख़ास तौर पर कमाई, निगाह और ज़बान में, घर के माहौल में नरमी के साथ दीन का नाफिज बग़ैर लड़ाई झगड़े के, बच्चों की तरबियत में अक़ीदा, हया और सच्चाई को ओलियत। और जब भी गुनाह का मौका आए तो ये सोचें कि मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। नाज़रीन, हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा और मिशाता का पैगाम एक ही है। हक महंगा है, मगर बातिल की कीमत इससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है। दुनिया वक्ती है, ईमान हमेशा का ख़जाना है। जो अल्लाह के लिए खड़ा होता है, अल्लाह उसे दुनिया में इज़्ज़त और आखिरत में बुलंद मकाम अता फरमाता है। अल्लाह हमें भी साबित कदमी, इखलास और हिदायत की रोशनी नसीब फरमाए। आमीन। अगर आपको ये बयान पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर लिखें ताकि ऐसे मज़ीद वाक़यात आप तक पहुँचते रहें।